लायर पाड़ले की सरजमीन पर मस्जिद सिद्दीक़ा, वहां एक फितना अंगेज शरंगेज फितने यानी कि तौबा तुम्हें करनी होगी। यानी कि ये झूठे तावीलात और झूठे अहादीस जो मिंबरों पर चढ़कर बोलते हो, तौबा उस मुल्लायत से करनी होगी, उस मुल्लायत से बेजारगी आपको करनी होगी, ना कि मौलायत से। इन्होंने आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौलायत पर हमला करे तो ये कल खुदा की कसम रसूलुल्लाह की नबूवत पर हमला करेंगे, रिसालत पर हमला करेंगे। नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मन कुन्तु मौलाहु फहज़ा अलियल मौला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस हदीस को खुम्बे गदीर के मकाम पर हज्जतुल विदा के मौके पर फरमाया, मन कुन्तु मौलाहु फहज़ा अलियल मौला। उस वक्त जमात असहाब की जय्यद जमात रसूल पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के रूबरू पेश नजर मौजूद थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात असहाब उस मुबारक जमात को मुखातिब होकर फरमाया, अल्लाह मेरा मौला है, मैं तमाम मोमिनीन का मौला हूँ। मन कुन्तु मौलाहु फहज़ा अलियल मौला। और मैं जिस जिसका मौला हूँ, यानी मोहम्मद जिस जिस जात का, जिस जिस वजूद का, जिस जिस सहाबी का, जिस जिस मोमिन का, मैं जिस जिसका मौला हूँ, फहज़ा अलियल मौला, ये अली उसके मौला है। मैं पीर सैयद सुफियान सूरी अल कादरी अल हुसैनी सज्जादा नशीन खानखाह खादरिया असूफिया बेंगलोर से कल हमारे शहर बेंगलुरु की सरजमीन पर, लायर पाड़ले की सरजमीन पर मस्जिद सिद्दीक़ा, वहां एक फितना अंगेज शरंगेज फितना, तो इस्लाम को जितना नुकसान कलमा वो शख्स अशखास से, इंसानों से पहुंचा, कलमा पढ़ने वालों से पहुंचा, किसी गैर कलमा गो से और गैर मुस्लिम से इतना नुकसान नहीं पहुंचा। यानी कि तौबा करनी होगी मुल्लायत से, ना कि मौलायत से। अगर आप मौलायत को फिरके की नजर देखते हो, अगर फिरका मानते हो, इस फिरके का खुदा की कसम खाकर मैं कहता हूँ, इस फिरके के बानी का नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्योंकि खुम्बे कदीर के वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम अली करमल्लाहु वजहुल करीम को तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए मौला बनाकर यानी कि फिरका बना दिया। चलिए मान कर चलते हैं, अगर फिरका मौलायत अगर फिरका है तो उस फिरके के बानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और उस फिरके में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु और उसी फिरके में हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु आ जाते हैं, और उसी फिरके में हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु अन्हु आ जाते हैं, और उसी फिरके में हजरत अम्मार इब्न यासिर रज़ी अल्लाहु अन्हु आ जाते हैं। क्योंकि हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान आगे बढ़कर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को फरमाते हैं कि मुबारक हो इब्न अबी तालिब, मुबारक हो अबू दुराब, मुबारक हो अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम, आप तमाम मोमिनीन मर्द और औरतों के मौला है, आप हमारे भी मौला हैं। इस फिरके में ये सब आ जाएंगे। यानी कि तुम जो हरबा यूज कर रहे हो फिरका बताकर, ये आपकी चलने वाली, क्योंकि 1400 साल से उम्मत मुस्लिमा ने फिरकों से तो परेशानी उठाई, लेकिन कभी भी इन्होंने मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम का दामन नहीं छोड़ा। ये वफादारी हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम और उनके औलाद से करते आए, यानी कि करते आए। आप ये झूठी तावीलात
اور جھوٹی احادیث، موضوع احادیث جو منبروں پر چڑھ کر جو امت میں فرقے بازی اور تفرقہ بازی پھیلاتے ہو، اس سے باز آ جاؤ. یعنی کہ توبہ تمہیں کرنی ہوگی. یعنی کہ یہ جھوٹے تعویلات اور جھوٹے احادیث جو منبروں پر چڑھ کر بولتے ہو، توبہ اس ملائیت سے کرنی ہوگی، اس ملائیت سے بیزارگی آپ کو کرنی ہوگی، نہ کہ مولائیت سے. یعنی کہ آپ اگر مولائیت کا انکار کر رہے ہو، بس آپ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی مولائیت کا نہیں، سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی مولائیت کا انکار کر رہے ہو. اس چیز سے باز آ جاؤ، اس چیز سے باز آ جاؤ. میں یہ کہنا چاہتا ہوں میرے تمام مسلمان بھائیوں، مومنین بھائیوں اور بہنوں سے، آپ اس فتنے میں نہ پڑیں. یہ جو مسجد صدیقہ میں جو فتنہ اٹھایا گیا ہے، یعنی کہ یہ اہل سنت والجماعت کو توڑنے کی جو سازش کر رہے ہیں لوگ، آپ سب کو پتا ہے. آپ نے اپنے بزرگان اور اپنے گھر والوں سے تو مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شان تو پہلے سے تو سنتے آ رہے ہیں، لیکن انہی کے دشمن، یعنی کہ جو اسلام کو جس نے تکلیف پہنچائی، یہ لوگ ان کو ہیرو بنا کر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو یہ واضح آپ کو پتا ہے. آپ بچیں، آپ وفادار ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے، یعنی کہ آپ وفادار ہیں ان کے گھرانے سے. آپ کی یہ وفاداری یوں ہی قائم رکھنی ہوگی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ کی یہ وفاداری یوں ہی قائم رکھنی ہوگی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے. آپ کی یہ وفاداری یوں ہی قائم کرنی ہوگی اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے. آپ کو ملائیت جنت کی ضمانت نہیں لے سکتی. ہاں، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جنت کی ضمانت لیتے ہیں کہ ان کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. ہم 5 وقت جب نماز پڑھتے ہیں تو ہر نماز میں ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ سے، اہدنا الصراط المستقیم. اے میرے نوجوانوں، کیا آپ کو پتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم کہتے کسے ہیں؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہدنا الصراط، یہ علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم ہے. یہ احادیث کے روایات میں آپ کی نظر کر رہا ہو، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم خود فرماتے ہیں انا صراط المستقیم، انا صراط المستقیم، انا صراط المستقیم. کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی مولائیت پر اتفاق ہو جائے، یہی صراط المستقیم ہے. کبھی گمراہ نہیں ہوگی، کبھی گمراہ نہیں ہوگی، کبھی گمراہ نہیں ہوگی. یہ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے در سے دور کرنے کے لیے یہ آپ کو سازشیں رچا رہے ہیں. یہ فتنہ اور مولوی آپ کو اور آپ کے بزرگوں سے دور کرنے کی کوشش سرگرداں ہیں. یہ آپ کے بزرگوں سے دور کرنے کے لیے، یہ اہل بیت کے در سے دور کرنے کے لیے کوشش ہے. میں اے ملائیت، اے ناصبیت و خارجیت، آپ کو یہ چیلنج دیتا ہوں. آپ کو میرا چیلنج اگر قبول ہے تو قرآن کی ایک آیت سے، خدا کی قسم، وہ حدیث کی ایک روایت سے آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ مولائیت ایک فرقہ ہے، اور مولائیت ایک فرقہ یہ ثابت نہیں کر سکتے. خدا کی قسم یہ ثابت نہیں کر سکتے. اگر آپ کو ہمارے درمیان بیٹھنا ہے تو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ مولائیت ایک فرقہ ہے. اگر آپ ثابت نہیں کر سکتے، آؤ ہم یہ چیلنج کرتے ہیں کہ تم دیوبندی بریلوی یہ فرقہ ہے اور اس کے عقائد باطل ہے. کیونکہ آج تک میرے نوجوانوں آپ نے سنا ہوگا کہ جو کوئی دیوبندی بریلوی کے پیچھے نماز پڑھ لے گا تو اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا. جو کوئی بریلوی دیوبندی کے پیچھے نماز پڑھ جائے اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا. یہ عقیدے پر متحد نہیں ہو سکتے. یہ علم غیب نبی پر اتفاق نہیں کر سکتے. یہ متحد نہیں ہو سکتے. کس پر؟ نبی کے علم غیب پر. یہ متفق نہیں ہو سکتے. کس پر؟ وسیلہ انبیاء پر. یہ متفق نہیں ہو سکتے. درود و سلام و فاتحہ یہ متفق نہیں ہو سکتے. ایسے لوگ جو ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں، آپ کو اصلاح کی دعوت دیتے ہیں، آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ جھوٹا حربہ ہے. یہ فتنہ خور مولوی آپ کو فتنے میں ڈال کر اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے سے دور کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ ایسے 1000 فرقے مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام علیہا علیہ الصلوۃ والسلام اور میرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے، اور یہ باطل فرقے ٹکے نہیں، بس نام باقی ہے. تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت کا بے دم یہی تو 5 مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ
मुस्तफ़ा अली, मैं तमाम लोगों से गुजारिश करना चाहता हूँ इनके बातिल अकायद पर ना जाएं। ये लोगों में फितना फसाद के लिए बर्पा और उकसा रहे हैं। आपको मौला अली अलैहिस्सलाम से रिश्ता मजबूत करना होगा, क्योंकि हमें दीन मौला अली के बच्चों से, ये जिंदा जावेद है, ये हिंदुस्तान की सरजमीन है, यहाँ दीन लाने वाले मौला कायनात शेर खुदा सदुल्लाह गालिब मज़हरुल अजाइब हजरत इमाम अली बिन अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम का एक पोता मुईन मिल्लत व दीन हजरत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमत व रिज़वान है। जब मौला अली की बात आ जाती है तो इनके औलाद और इनके मानने वाले और इनके चाहने वाले और इनसे मोहब्बत और रिश्ता रखने वाले अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम के रास्ते पर ठहरने वाले कभी उम्मत को तोड़ने की बात नहीं कहते, उम्मत को जोड़ने की बात करते हैं, उम्मत को जोड़ने की बात करते हैं। और जो सिद्दीक़ा मस्जिद में जो प्रोग्राम हुआ रद्द मौलायत, हम उस प्रोग्राम का रद्द करते हैं। उसी के जवाब में हम कहते हैं आपको अज़मते सहाबा करना, अल्हम्दुलिल्लाह हम आपके साथ हैं। खत्म नबूवत पर आप बात करें तो अल्हम्दुलिल्लाह हम आपके साथ हैं, लेकिन रद्द मौलायत के जवाब में हम ये कहते हैं रद्द मौलायत नहीं, रद्द मुल्लायत है। रद्द मुल्लायत करना होगा, हम आपके साथ हैं इंशाअल्लाह। इस चीज को अगर आप लेकर चलेंगे, हम इस चीज की कंडम करते हैं, हम इसके खिलाफ वर्जी करते हैं, हम इसकी हिमायत में नहीं, हम इस चीज को बेजारी और बरात का ऐलान करते हैं कि अल्लाह के घर जैसे मुक़द्दस सरजमीन और मिंबर रसूल पर चढ़कर जो जिस मिंबर से कल तक दीन की दावत दी जाती थी, आज उसी मिंबर से फितना फसाद करने की कोशिश आए दिन कर रहे हैं। हम इन मौलवियों से बरात का ऐलान और बेजारी इख्तियार करते हैं। और मैं तमाम पीरान उज़्ज़ाम, तारीख़मंदान औलिया कराम और तमाम उलमाए अहले सुन्नत वल जमात से मुतालबा करता हूँ कि आप तमाम जहाँ कहीं भी हो, अपने खानकाहों से, अपने आस्थानों से, अपने इदारों से उठकर इसके खिलाफ वर्जी करें और इसका बायकॉट करें, क्योंकि उन्होंने सिर्फ हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की मौलायत पर नहीं, सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मौलायत पर हमला करने की कोशिश की है। इन्होंने आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौलायत पर हमला करें तो ये कल खुदा की कसम रसूलुल्लाह की नबूवत पर हमला करेंगे, रिसालत पर हमला करेंगे। उससे पहले इनको सबक सिखाना होगा और इनको बताना होगा कि दीन मदरसों से नहीं, दीन खानकाहों से निकला है, दीन खानकाहों से निकला है, बुजुर्गाने दीन के चौखटों से निकला है। ये दीन के वफादार, ये मुजाहिदीन ने दीन को फैलाया है, ना कि मुल्लायत ने। ये भूल चुके हैं कि इनका फिरका बातिला है, ये फिरके और नासबियत और खारजियत ये भूल चुके हैं कि इन्होंने औलिया इकराम के सरदार अमीरुल मोमिनीन की मौलायत से टकराने की कोशिश की है, जिसका अंजाम बुरा है। हम इसका खुलकर बायकॉट करते हैं। जो सिद्दीक़ा मस्जिद लॉयर पार्ले की सरजमीन पर ये जो किया गया है, हम इसका खुलकर बायकॉट करते हैं और तमाम उम्मत मुस्लिमा को इससे आगाही करते हैं कि इन फितनों से आप अपने आप को, अपने घर वालों को और अपने ईमान की हिफाजत करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।